बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाज़ औक़ात हमारे नौजवान जब अपने कैरियर का आगाज़ करते हैं, किसी भी शोबे का इंतखाब करते हैं, तो वो उन शोबों का इंतखाब कर लेते हैं, उन शोबों को चुन लेते हैं जिनमें उनके कोई अजीज रिश्तेदार या उनके कोई जानने वाले काम कर रहे होते हैं, और वो ये समझते हैं कि शायद यही जो शोबा है ये अच्छा है और इसी शोबे को हमें अपनाना चाहिए। लेकिन वो ये कभी ख्याल नहीं करते कि उनकी दिलचस्पी किस शोबे के अंदर है, उनकी सलाहियतें किस शोबे के अंदर बेहतर बरूए कार लाई जा सकती हैं। अल्लाह ताला ने हर इंसान को दूसरे इंसान से मुख्तलिफ बनाया है, जिस्मानी लिहाज से, ज़हनी लिहाज से, उसकी जो एक्टिविटीज हैं, उसका जो बिहेवियर है, उसका जो रवैया है, उसके लिहाज से हर इंसान दूसरे इंसान से मुख्तलिफ है। जरूरी नहीं है कि हर इंसान की दिलचस्पियां दूसरे इंसान की तरह ही हो सकता है एक चीज अगर मुझे पसंद है तो किसी दूसरे शख्स को वो नापसंद हो सकता है किसी एक शोबे को मैं अच्छा समझता हूं या किसी एक शोबे में मेरी कारकर्दगी बेहतर तरीके से मैं दिखा सकता हूं, तो कोई दूसरा इंसान उस शोबे के अंदर बेहतर काम ना कर सकता हो। तो अल्लाह ताला ने ये हर फर्द को दूसरे फर्द से मुख्तलिफ बनाया है। दुनिया का निजाम चलाने के लिए भी ये जरूरी है कि हर शख्स जो है वो मुख्तलिफ काम करने वाला हो। लिहाजा इंसान को अपने आप को किसी भी शोबे के लिए, किसी भी शोबे के इख्तियार करने के लिए अपने अंदर एक दफा झांकना चाहिए, अपने अंदर एक नजर दौड़ानी चाहिए कि किन सलाहियतों की बुनियाद पर वो इस शोबे का इंतखाब कर रहे हैं, उसकी सलाहियतें किन शोबों के अंदर बेहतर हो सकती हैं, उनकी दिलचस्पियां कहां पर हैं, उनका जो इंटरेस्ट है वो किस शोबे के अंदर ज्यादा है। क्योंकि इंसान को हमेशा उस शोबे को इख्तियार करना चाहिए जिस शोबे के अंदर उसकी दिलचस्पी हो, इंटरेस्ट हो, और वो उस काम को या उस शोबे को के अंदर काम करते हुए उसे थकावट न महसूस होती हो, उसे खुशी महसूस होती हो, उसे उस शोबे के अंदर इतना उसका लगाव हो कि वो अगर काम करने बैठे तो उसे भूख और प्यास का एहसास ना हो, उसे ये ना पता हो कि इस वक्त दिन का कौन सा टाइम है या रात का कौन सा टाइम है। तो ऐसे शोबे के अंदर काम करते हुए इंसान अपनी जिंदगी के अंदर बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा कर सकता है। लेकिन ये हम कैसे अपने आप के अंदर तलाश करें, ये हम कैसे अपने अंदर इस चीज को ढूंढने की कोशिश करें कि मैं किन शोबों के अंदर काम कर सकता हूं, मेरे अंदर कौन सी दिलचस्पियां हैं। अपने आप को समझने का जो एक सब्जेक्ट है ये बहुत बड़ा वसी सब्जेक्ट है, जिसे हम खुद आगाही कहते हैं। अपने आप की को तलाश करना, सेल्फ अवेयरनेस करना, अपने बारे में जानना कि मैं कौन हूं। जब हम सोचना शुरू कर देते हैं, जब हम किसी भी चीज के बारे में गौर व फिक्र करना शुरू कर देते हैं, किसी भी दुनियावी चीज के ऊपर गौर व फिक्र शुरू कर देते हैं, तो वो गौर व फिक्र बिल आखिर हमारी जो इंटरनल सलाहियतें हैं उनको भी चेक करने का एक जरिया बन जाता है, और हम अपने अंदर भी गौर करना शुरू कर देते हैं कि मुझे किस चीज के साथ मेरा ज्यादा लगाव है, किस चीज के साथ मैं ज्यादा बेहतर अंदाज में काम कर सकता हूं। तो जिस चीज के अंदर मैं बेहतर मेरी दिलचस्पी होगी वही मेरा शोबा होना चाहिए, वही मेरा कैरियर का उसी काम के साथ मेरा कैरियर का आगाज होना चाहिए, ताकि मैं उसके अंदर अपनी बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा कर सकूं। याद रखिए कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को सलाहियतों से नवाजा है। हर इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने कोई ना कोई ऐसी खूबी रखी होती है, कोई ना कोई ऐसी सलाहियत रखी होती है जिसको बरूए कार लाकर वो जिंदगी के अंदर कामयाब हो जाता है। जो लोग जिंदगी में कामयाब होते हैं, जो लोग जिंदगी में अपना नाम बनाते हैं, जो लोग जिंदगी के अंदर तरक्कियों और कामयाबियों से सरफराज होते हैं, जो लोग अपने आप को मनवा लेते हैं इस दुनिया के अंदर, वो लोग सिर्फ इस वजह से मनवा लेते हैं, वो लोग सिर्फ इस वजह से कामयाब हो जाते हैं कि उन्होंने अपने इंटरेस्ट को तलाश कर लिया होता है, उन्होंने अपनी सलाहियतों को तलाश कर लिया होता है, उन्होंने अपनी खूबियों को तलाश कर लिया होता है। उन्हें यह पता चल जाता है कि मैं
اپنے اندر ایسی خوبیاں رکھتا ہوں جو کسی بھی کام کو کرنے کی جو میری صلاحیت ہے ان کاموں کے اندر وہ بہتر ہے۔ اگر وہ کوئی بھی انسان ان صلاحیتوں کو پہچان لے اور ان کو پالش کرنا شروع کر دے، ان کو بہتر بنانا شروع کر دے، ان کے اندر اپنی کارکردگی کو بہتر بنانا شروع کر دے، تو پھر وہی انسان زندگی میں کامیابی و کامرانی سے سرفراز ہوتا ہے۔ لیکن اس کے مقابلے میں وہ لوگ جو ان اپنی صلاحیتوں پر توجہ نہیں دیتے، جو اپنی صلاحیتوں پر غور نہیں کرتے، جو اپنی خوبیوں کو جانچنے کی کوشش نہیں کرتے، وہ زندگی میں کامیاب بھی نہیں ہوتے ہیں، اور وہ اسی طرح گمنام زندگی گزارنے کے بعد اس دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ ان کے اندر کچھ صلاحیت نہیں ہوتی ہے، یقیناً ان کے اندر بھی صلاحیت ہوتی ہے، یقیناً ان کے اندر بھی کوئی نہ کوئی خوبی ہوتی ہے، لیکن انہوں نے اپنی اس خوبی کو پہچانا نہیں ہوتا ہے، انہوں نے ابھی اپنی اس خوبی کو تلاش نہیں کیا ہوتا ہے۔ تو لہٰذا ہمیں اپنی زندگی کے اندر بہتر کارکردگی دکھانے کے لیے، بہتر کامیابیوں کو اچیو کرنے کے لیے ہمیں اپنی خوبیوں کو پہچاننے کی ضرورت ہے، اپنے اندر اپنے آپ کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے، اپنی تلاش کرنے کی ضرورت ہے کہ میں کیا ہوں، میرے اندر میں کیا کام کر سکتا ہوں، میرے اندر کون سی صلاحیتیں ہیں۔ تو یہ صلاحیتیں جانچنے کے بعد انسان اگر اب کسی بھی شعبے کو اختیار کرتا ہے تو وہ زندگی کے اندر کامیاب و کامران ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ یہ جو اپنی تلاش ہے، یہ جو خود آگاہی ہے، یہ جو سیلف اویئرنیس ہے، یہ ایک طویل سفر کا نام ہے، یہ ایک کافی محنت کا نام ہے، یہ ایک کوشش کا نام ہے۔ ایسے بیٹھے بیٹھے انسان کو یہ چیز نہیں پتہ چل جاتی کہ میرے اندر کون سی صلاحیت ہے۔ ان صلاحیتوں کے لیے ہمیں اپنے آپ کو تلاش کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہم اپنی منزل کی تلاش کریں گے تو یقیناً ہم اس منزل کو پانے میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن اگر ہم نے اپنی ان خوبیوں کو تلاش کرنے کی کوشش نہ کی اور ان خامیوں کو بھی نہیں ڈھونڈا کہ جن کی وجہ سے میں ناکام ہو رہا ہوں، جن کی وجہ سے مجھے کامیابی نہیں مل رہی ہے، تو پھر بھی ہم آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں۔ ہمیں اپنی خامیوں کو بھی تلاش کرنا ہے تاکہ ہم ان خامیوں کو بہتر کرنے کی کوشش کر سکیں، اور ہمیں اپنی خوبیوں کو بھی تلاش کرنا ہے تاکہ ہم اپنی خوبیوں کو تلاش کرنے کے بعد ان کو پالش کر کے بہتر بنا کے ہم آگے بڑھ سکیں۔ اپنے زندگی کو بہتر بنانے کے لیے ہمیں اپنی سیلف اویئرنیس کی ضرورت ہوتی ہے، اپنے آپ کو معلوم کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اپنے بارے میں سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب انسان اپنے آپ کو سمجھ جاتا ہے تو وہ زندگی میں کامیاب ہو جاتا ہے۔